अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे प्यारे रीडर्स, कैसे हैं आप? यकीनन ठीक होंगे। तो जिसका था इंतज़ार वो शाहकार आ गया, यानी रेस स्पेशल एपिसोड। द दिल की धड़कनें संभाल लीजिए, आज बहुत कुछ होने वाला है। जल्दी से चलती हूँ मैं आपको लेकर एपिसोड की तरफ बिना टाइम ज़ाया किए। लेट्स स्टार्ट। नावल रूह अदा, राइटर अस्मा मिर्ज़ा और एपिसोड 9 मेगालॉन्ग। रात सो गए थे ना आप? तभी नहीं मिली, थक गई थी बहुत। आज मैं रेस में बिजी होंगी तो अपनी दिन की मेडिसिन लाजमी लीजिएगा। वो लोग आज लॉन में ठंडे मौसम के साथ ब्रेकफास्ट कर रहे थे। अमाइला जल्दी हॉस्पिटल निकल गया था क्योंकि नूह की से कॉल आई थी कि आज कुछ पेशेंट की कीमो करनी थी और नूह आज अवेलेबल ना था। दूसरा कुछ और भी अहम काम थे जो उसकी सिर्फ अमाइल कर सकता था। जबकि हिरत फेरोज साहब और नामा एक हसीन सुबह से लुत्फ अंदोज हुए नाश्ता कर रहे थे। रात जो वो बाबा की फेवरेट मिठाई लाई वो भी नाश्ते की मेज पर ऐड थी। हम भी आए देखने। हिरत साहब ने इश्तियाक जाहिर किया, पर नामा ने जो इरादे बना रखे थे जॉब से निकलने के, वो नहीं चाहती थी इन दोनों प्यारों को दुखी करें। आप दोनों थक जाएंगे सच्ची। नामा ने आंखें सी चुराई। रेस तुमने करनी है पुत्र, हमने नहीं। हम मस्टंडे कैसे थकेंगे भला? हिरत साहब ने मुस्कुराकर नामा को मुस्कान बख्श दी, जबकि फिरोज साहब तो नामा की महसूस कुन चुप से उलझे थे। चले आप आ जाइएगा, मैं अब निकलती हूँ। एक दूसरे का ख्याल रखिएगा, नामा ने दोनों को ताकीदन कहा, और दोनों बुढ़ों ने भी पूरी यकीन दहानी करवाई। तो नामा वापस अंदर आई। आज नामा ने लाउंज प्रिंट के साथ ब्लैक ब्लाउज एंड टॉप पहनी जो से फुल कवर भी कर रही थी, और वो स्टफ भी ऐसा था जो मौसम की शिद्दत को कंट्रोल करता। गोल्डन कलर के मून शेप ईयर रिंग्स पहने और कलाई पर वॉच पहने, काउच पर बैठकर अपनी हील्स पहनी, ब्लैक हील्स पहनी। वो हनूज अफसुर्दा थी। मुझे कभी नहीं बताना कि मुझे क्या हुआ है। ये रास्ते मुझे कोई मंजिल नहीं देंगे। आज जिंदगी में पहली बार अपने बचाव के लिए कुछ हेर फेर करूंगी। मुझसे मेरे बाबा या मेरा घर मत लीजिएगा, बाकी जान भी इस हेरा फेरी के लिए लुटाने पर तैयार हूँ। अपने फैसले से इसने सिर्फ अल्लाह को आगाह किया था। वो आज 9:30 तक पहुंची थी क्योंकि नूह ने यही वक्त बताया था। डार्क रेश ब्लैक ड्रेस पैंट के साथ नूह ने ब्लैक गॉर्जियन लाइनन शर्ट पहनी, जबकि ड्रेस ब्लेजर भी डार्क ग्रेश ब्लैक था। पैरों में लेदर ब्रॉग शूज पहने नूह ने आईने के सामने रुके अपना जाजिबुल नजर अक्स देखा। वही खूबसूरत मगर बेतरतीब हेयर कट के साथ चेहरे पर मुनासिब दाढ़ी के संग एक बिलाशुबा खूबरू शख्स था। बड़ी गहरी हिज्जल आंखें, राज जानने में माहिर, जिन्हें परखने में महारत थी। फिर गर्दन घुमाकर नूह ने अपने बिस्तर की इन मानूस सिलवटों को देखा। वो क्या अहमियत रखती थी उसके दिल ने इसे बताने की कोशिश की, पर अभी वो नामा सुल्तान पर, उसके जज्बात पर तवज्जो देना चाहता था। नूर ने अपना फोन उठाकर नामा की रील पर दिए अपने कमेंट को देखा, जहां दुनिया जहां के रिप्लाई थे, बस नामा का नहीं था। जबकि वो बाहर पोर्च में आ चुकी थी। अपनी गाड़ी से निकलकर गॉगल्स आंखों से हटाए उसकी नजर लॉन एरिया की तरफ फिरते मोर पर गई। तो नामा मुस्कुराकर इसे देखने लगी। उसे मोर भी बहुत पसंद थे और वो अक्सर मोर पालने का सोचती थी, पर इसे हमेशा कहा जाता ये पहाड़ों पर बसेरा करने में खुश रहता है। तभी तो वह हैरान थी वो यहाँ किस तरह खुश है। गिफ्ट मिले थे ये दोनों, तो मैंने यहीं रहने की आदत डाल दी इनको। नामा घबरा कर पलटी तो आंखें इस हल्की हल्की सुबह के महमली धूप में खड़े से भी चमकदार नोअदा दुकान पर गई। नामा की नजरें उसके रूप स्वरूप की दिलकशी पर सिमटने लगी। जुल्म है, इनको पहाड़ों पर और खुली जगहों पर रहना पसंद होता है। कैद करो तो इनके परों के रंग मध्यम पड़ जाते, चमक चली जाती है, और ये इनकी उदासी का सबूत होता है। नूह ने खुशगवार हैरत से गर्दन घुमाकर इन दो की तरफ देखा, जो सच में पहले तो नहीं, नामा के बताने के बाद से शर्तिया नूह को फीके लगे। मैं इनको जल्द खुश कर दूंगा, तुम ठीक हो? नामा अव्वल जुमले पर मुस्कुराई, पर जब नूह ने उसका हाल पूछा तो वो जो करने वाली है ये सोचकर चेहरा तारीक पड़ा। और तभी नूह की नजर उसके पैरों पर गई, जहां आज हील्स होना इस बात का सबूत था कि वो रेस जीतने नहीं आई, क्योंकि उनके साथ ड्राइविंग मुमकिन थी, तेज से तेज भी, पर जिस स्पीड की आज डिमांड थी वो मुमकिन ना थी। नूह की नजर वापस नामा की आंखों तक आई। बेरंग लगी आज वो भूरी जमाने भर की हसीन आंखें। मैं बिल्कुल ठीक हूँ मिस्टर नूह, चलें। वो अपने बारे में पूरी यकीन नहीं थी तो फिर नूह को कैसे दिलाती यकीन? वो इससे पहले नूह 2 कदम उसकी तरफ बढ़ाता, वो यूं पीछे हटी जैसे शख्स का साया भी नामा को झुलसा देगा। हमें देर हो रही है मिस्टर नूह, प्लीज हैव अ सीट। भले वो डोर ओपन करना छोड़ चुकी थी, पर वो नूह के बैठने के बाद बैठती।
नो उसकी आंखों के अजीब से गुरेज से उलझते हुए भी मुतमईन दिखाई देता अपनी जगह संभाल गया। तो नामा ने भी ड्राइविंग सीट संभाली और सीट बेल्ट फिक्स किया। नो उसकी तरफ देख रहा था जिसके हाथों में आज अजीब सी कपकपाती लहर थी। नो उसकी बॉडी लैंग्वेज का जायजा रेस पॉइंट तक लेता रहा। वो भी रेस वेन्यू आने और वहां पहुंचने तक चुप रही। लगभग 7 माहिर ड्राइवर थे आज जो रेस में हिस्सा लेने वाले थे, और टोटल रेस जीतने की अमाउंट कई लाख लीरा थी। क्या तुम रेडी हो? वो गाड़ी से उतरने लगा, पर फिर नामा की फिक्र के हाथों मजबूर हुए रुका। नामा इसे देख भी नहीं रही थी। मैं रेडी हूँ मिस्टर नू, आप भी रेडी रहें। नामा का जवाब सुने नूह के माथे पर पहली बार एक बल नमूदार हुआ जो सरासर वक्ती कैफियत थी, जैसे उसे शदीद बुरा लगा हो। मुझे किस चीज के लिए रेडी रहना है नामा सुल्तान? वो पूछे बिना ना रह सका तो नामा ने उसकी तरफ देख ही लिया। नजरें जुबान से ज्यादा बोल उठी। हर चीज के लिए। उसकी आंखों में देखते ही सीट बेल्ट खोलती बाहर निकल गई, जबकि नूह ने भी डोर ओपन किया और बाहर निकला। अजमेर के बड़े बड़े बिजनेसमैन, कुछ अमीरजादे और चंद मिनिस्टर्स आज इस रेस में अपने ड्राइवर्स के साथ आए थे। क्राउड एकदम खर्चा खर्च था। नामा ने लेडीज वॉशरूम यूज करने के बहाने नूह से कुछ लम्हा दूरी चाही, क्योंकि रेस शुरू होने में 1 घंटा था। इससे पहले तमाम ड्राइवर्स की गाड़ियों की जांच होनी थी। नामा रेस्ट रूम की तरफ आई और अपना फोन सिंक के पास रखे इसने हाथों को गीला किए अपनी गर्दन और रुखसारों पर लगाया। आंखें अजीब सी तकलीफ का शिकार थी। तुम नामा सुल्तान हो? किसी आवाज पर नामा पलटी तो सामने ही जिमी उसे चिढ़ती निगाहों से देखता घूरता मिला। हाँ, क्या चाहिए तुम्हें? नामा ने सर्द लहजे में इस्तफसार किया। मुझे सच सच बताओ, क्या चल रहा है तुम दो के बीच? हाँ, नू और दुगान क्यों चाहते हैं कि तुम कुछ भी करके रेस जीतो? तुम रेस को हारने की कोशिश किस लिए करोगी? वो तुम्हारे हर सूरत जीतने के लिए इस कदर पागल हो रहे हैं कि पहली बार चीटिंग तक का सोच लिया। मुझे हर चीज सच सच बताओ, क्या तुम उन्हें काबू करने के चक्कर में हो? अच्छे से जानता हूँ तुम जैसी 3rd क्लास लड़कियों को, अमीरजादों को फांसने के 1000 हरबे जेब में लिए घूमती हो। उप्स, जेब में नहीं, ब्लाउज में। इससे ज्यादा नामा ने नहीं सुना और एक जोरदार थप्पड़ जिमी के मुंह पर दे मारा। पूरे रेस्ट एरिया में इस थप्पड़ की गूंज उठी थी। इस आखिरी हवाले पर नामा का दिल चाहा उसका गला दबा दे, पर यह उसका हौसला था कि थप्पड़ पर बस कर गई। 3rd क्लास लड़कियां मुंह नहीं तोड़ती। आइंदा अगर तुमने किसी लड़की से इस तरह बात की तो थप्पड़ तक मामला नहीं रहेगा, बल्कि तुम्हारी मौत भी हो सकती है। मैं कौन हूँ तुम जैसे घटिया जजमेंटल लोगों को बताना जरूरी नहीं समझती, समझ गए? नामा ने से हकारत से परे धकेला और जाने लगी, पर जिमी की नहूद बड़ी पुकार पर रुकी। वो तुम्हारी खातिर अपनी वो गाड़ी दाव पर लगा रहे हैं जिससे उन्हें खुद से ज्यादा प्यार है, ताकि चीटिंग से जीती रेस से मिला पैसा जलाकर उसकी जगह अपनी गाड़ी बेचकर डोनेशन पूरी करें। अब भी तुम यही कहोगी कि मैं बिला वजह शक कर रहा हूँ? इस शख्स ने ऐसा कभी नहीं किया जिंदगी में, तुम समझ रही हो नामा सुल्तान? तुम रेस हारने की कोशिश नहीं करोगी, ये एज एम्प्लॉय तुम्हारा फर्ज है। अगर तुम जानबूझकर हारी तो वो आइंदा किसी पर भरोसा नहीं कर सकेंगे। तुम्हारा थप्पड़ सिर्फ इसलिए सहा है कि यकीनन तुम हास हो। तो थप्पड़ की हानत बुले चिल्लाया तो नामा के पैरों से जमीन खींच गया। तुम कौन हो? हाँ, नामा गुस्से से बोली। आई लव हिम। उनका नुकसान बर्दाश्त नहीं नापना, क्योंकि रेस से जीते पैसे से बहुत सा पैसा मैं निकालता हूँ। जुए की बुरी लत है नामा, और मुझे वो पैसा चाहिए जो दुकान से जला देने का फैसला कर चुके हैं। गाड़ी बेचकर जो पैसा आएगा वो बमुश्किल डोनेशन बनेगी, और इसमें से कुछ निकाला तो उन्हें शक हो जाएगा। जिमी ने बेबसी से अपनी मजबूरी कहे नजरें झुकाई तो नामा का दिल चाहा एक और शदीद थप्पड़ दे मारे। उनको पता है इन बातों का? नामा ने जिमी को गिरेबान से दबोचा। गोली मार देंगे मुझे। जिमी की आवाज दबी। लड़की नहीं मिले तो मैं कोई मनहूस आदमी, और दूसरा इनके साथ काम करके उनको ही धोखा। नामा का खून खोल गया। अभी ये अहम नहीं नामा, तुम उनको हर्ट नहीं करो प्लीज, मुझे इसका भी दुख है। जिमी का मिन्नत करना नामा का लहू और उबाल गया। हकारत से वो जिमी को खुद से दूर धकेल गई। इनके करीब भी गए तो मैं तुम्हें छोड़ूंगी नहीं, समझे? नामा ने उंगली दिखाकर जिमी को धमकाया। मैं अपनी हद जानता हूँ, तोड़ी तो इनको देखने तक से महरूम हो जाऊंगा। अब तो तुम रेस हारने की कोशिश नहीं करोगी, बस इतना बता दो। जिमी की अच्छी शक्ल तक से नामा को कराहत महसूस हुई। ये तुम्हारा सर दर्द नहीं, तुम वो करो जो मैंने तुम्हें कहा, वरना देखना दूर तुम नूर दुगान को सोचने लायक भी नहीं रहोगे। घटिया आदमी, गंदे आदमी, हटो। वो जिमी को हकारत से देखती अपना फोन लिए चली गई, जबकि जिमी अपना राज खोल बैठने पर लम्हे बाद ही पछताया
کیونکہ ناما کے وہاں سے ہٹتے ہی نوح کو اپنے سامنے دیکھے جمی کی ٹانگیں کپکپا گئیں۔ تو کیا وہ ان کی باتیں سن چکا تھا؟ یہ ریس ختم ہو تو باہر ملو مجھ سے، تمہارا حساب کتاب کرنے کا وقت آ گیا ہے جمی۔ نوح کی آنکھیں انگارے لیے تھیں جبکہ جمی کا حل خشک پڑا۔ وہ نوح کے پیچھے ہی نکلا۔ دوغان سر پلیز میری بات سنیں، مجھے معاف کر دیں۔ جمی نے اسے روکنا چاہا مگر نوح نے روکتے ہی پلٹ کر جمی کا گریبان دبوچتے ایک قہرناک نگاہ ڈالی۔ تم نے میرا راز اس لڑکی کے آگے عیاں کیا، مجھے دھوکہ دینے کی ہمت کی تم نے، مجھ پر غلیظ نظر لگا کے بیٹھے ہو، جانے کب سے کس کس کے لیے معاف کروں؟ لگتا ہے اپنے ارد گرد کے لوگوں کے چناؤ میں مجھے اب دگنا محتاط ہونا پڑے گا۔ گند بڑھتا جا رہا ہے دنیا میں، احتیاط ضروری ہے، جو کہا ہے وہ کرو، ریس کے بعد ملو مجھے۔ جمی کو خود سے 2 قدم دور جھٹکتے نوح نے انہی ہونا شام نظروں سے اسے دیکھا اور وہاں سے جب گیا تو جمی اپنا سر ہاتھوں میں تھام گیا۔ تمہیں چھوڑوں گا نہیں میں ناما، تمہاری وجہ سے میرا یہ نقصان جو ہونے والا ہے اس کی بھرپائی تم ہی کرو گی۔ اچھا بھلا پیسہ بٹورتا ہوں میں ہر ریس سے۔ جمی کی آنکھوں سے آگ ٹپک رہی تھی جبکہ نوح اس کا بس نہیں چل رہا تھا جمی کو زمین میں گاڑ دے۔ ناما کے سامنے سادھوی نے اسے گرا کر رکھ دیا تھا۔ کراؤڈ وی آئی پی کارنر میں ہی نوح کو بیٹھنا تھا جبکہ ناما باقی ڈرائیور سے مل رہی تھی۔ سب کی گاڑیوں کی چیکنگ شروع ہو چکی تھی پر اب یہ ہوا کہ نوح سے آنکھیں ملاتا تو وہ چرا نہیں رہی تھی۔ بہت کچھ تھا ان بری آنکھوں میں، خود میں اتار لینے کی قوت، کشش، تڑپ۔ وہ مجھے اپنے ساتھ باندھنے کے چکر میں اتنا سب کیسے کر سکتے ہیں میرے اللہ، میں پاگل ہو جاؤں گی۔ بظاہر وہ ریسنگ گینگ اور کریو کے بیچ کھڑی تھی پر سارا دھیان بس وی آئی پی کراؤڈ ایریا میں بیٹھے مضطرب نوحہ دوغان پر جمع تھا۔ پلیز ناما، ریس ہارنے کی کوشش مت کرنا، اسے شدت سے کہنا چاہتا تھا، اور شدت سے جڑی تڑپ ان دلوں تک تیر سی ارسال ہوتی ہے جنہیں چاہنے کی طلب کی جا چکی ہو۔ وہ جلدی جاگ گئی تھی کیونکہ ساری رات درد سے نیند نہیں آئی تھی۔ شاور بھی بے دلی سے لیا اور آج ٹاپ کے بجائے ٹی شرٹ اور جینز پہنی۔ جب سے مانیہ جاگی تھوڑا فیور فیل ہو رہا تھا جس کے سبب اسے ٹھنڈ کچھ زیادہ محسوس ہو رہی تھی، تو اوپر ہی باریک سویٹر بھی پہن کر اسی کے ساتھ نیوی بلو میچنگ ہیلز پہنے وہ دستک روم سے باہر آئی تو دیشا اور میکائل ناشتہ کر رہے تھے۔ مانیہ کو اتنی جلدی اٹھتا دیکھے وہ دونوں حیران تھے۔ مانیہ کا سر بہت دکھتے انداز میں سے تکلیف دے رہا تھا، تبھی وہ چپ چاپ بنا گڈ مارننگ کہے ہی کرسی گھسیٹ کر بیٹھی۔ مانیہ کا ناشتہ لاؤ۔ دیشا نے میٹ کو آواز لگائی پر وہ بس ایپل جوس لے گی اشارے سے بتاتے منع کیا۔ ٹھیک ہو بچے؟ دیشا تو توجہ نہ دے سکی پر میکائل کو اس کا چہرہ اترا لگا تو پوچھ بیٹھے، تو وہ بس سرسری سا سر ہلا گئی۔ سارم بھی آج گھر تھا تو وہ بھی میز پر آیا جس نے دیشا میں چمک بری، جبکہ میکائل سخت بدمزہ ہوئے جب وہ بیٹھتے ہی بھوکھوں کی طرح ناشتے پر ٹوٹا۔ بھائی کہیں گئے ہیں آج؟ ہاسپٹل تو نہیں گئے بابا، آپ بتا سکتے ہیں وہ کہاں ہے؟ سارم نے ناشتہ عجیب طرح بنا پلیٹ میں ڈالتے ہی ہر جگہ سے ٹھوسنے کے بیچ میکائل کو مخاطب کیا۔ اس کی ریس ہے آج، تمہیں کیا کام ہے اس سے؟ میکائل نے سنجیدگی سے بتاتے سوال ذرا کریدتی نگاہیں ضبط کرے پوچھا تو سارم کی آنکھوں میں سرور ہمکا۔ ریس کا مطلب تھا آج نو کا انسپیکٹر دوست بھی ریس وینیو پر ہونے والا تھا سیکیورٹی کے لیے، اور آج سارم کو موقع مل چکا تھا بڑا ہاتھ مارنے کا۔ ہو گیا میرا کام، تھینک یو۔ سارم نے جوس جگ سے گلاس میں انڈیلا اور گٹاگٹ پیے اٹھا تو دیشا نے اسے گھوری دی۔ ہاں بیٹھ کر ناشتہ کرو سارم۔ دیشا نے اسے ٹوکا تو وہ ہوا میں اڑائے ممی کے گلے جھولتا، ان کے بالوں سے ہاتھ صاف کرتا بظاہر گال چوم گیا تو دیشا لاڈ سے مسکرائی، جبکہ سارم کی اس کے بالوں سے ہاتھ پونجنے کی حرکت بس میکائل اور مانیہ نے دیکھی۔ تبھی تو وہ دو شریر مسکراتے نظر آئے، اور جب دیشا نے دونوں کی مسکراہٹ دیکھی تو دونوں کو گھری اور دونوں لا علم بنے۔ میں بھی چلتی ہوں، کچھ کام ہے۔ اچھا سنیں میکائل بابا، نوح نے نیا ڈرائیور رکھ لیا کیا؟ لاسٹ ریس اس کا ڈرائیور ہار گیا تھا نا؟ مانیہ بھی جاتے جاتے رکی تو میکائل کو رات ناما سے ہوئی ملاقات یاد آ کر مسکراہٹ دے گئی۔ خود مانیہ اور دیشا نے اس خاص مسکراہٹ کو محسوس کیا۔ وہ لڑکی ہے بہت پیاری، میری تو دعا ہے میرا نوح اسی کے ساتھ سیٹ ہو جائے۔ تمہارے لیے بھی کوئی لڑکا دیکھوں؟ یہ بات دیشا کو تلووں لگی، سر پر بجھی، پر مانیہ اپنا درد بھول کر میکائل بابا کی سائیڈ والی کرسی سنبھالے بیٹھی اور اشتیاق سا آنکھوں میں بڑھلائی۔ واٹ، سچی وہ لڑکی ہے؟ واہ، پہلی بار اس کھڑوس نے ایک لڑکی ڈرائیور رکھی، یمی۔ آپ ملے اس سے؟ مانیہ کی خوشی پر دیشا کا ہون سلگا، البتہ میکائل کی روح سرشار ہوئی۔ ہاں نا، کل آئی تھی کچھ دیر، تم باہر تھی، ناما سلطان نام ہے، کہوں گا نوح کو تم سے بھی ملوائے، چھوڑنے آئے گی تو اسے تب مل لینا۔ تم مجھے اپنا بتاؤ بچے۔ میکائل کی فکریں مانیہ سے جڑی تھی کیونکہ وہ نوح کے بسنے سے پہلے مانیہ کا بھی گھر آباد چاہتے تھے۔
میں نے اپنا کمفرٹ چن لیا ہے، ابھی یوں ہی بہت خوش ہوں میکائل بابا، پریشان نہ ہوں آپ میرے لیے۔ ناما سلطان سے جلد ملنا ہوگا تاکہ اس بیچاری کو بتا سکوں اس ہٹلر کو کن چیزوں سے چڑ ہے، تاکہ ناما وہ سب نہ کرے۔ چلے میں شام جلدی آنے کی کوشش کروں گی۔ وہ مطمئن تھی اور لگ بھی رہی تھی، پر میکائل کی فکریں جوں کی تو تھی۔ دیشا نے اپنی سپون پٹکی اور ان دو کو چونکاتی ہوئی اٹھی اور پیر پٹک کر وہاں سے گئی، جس پر ماحول میں لمحہ بر سناٹا چھا گیا۔ ڈونٹ وری اباؤٹ ہر، چلیں سی یو۔ مانیہ نے ماں کا یہ انداز نظر انداز کیا اور میکائل سے اجازت لیے چلی گئی، جبکہ دیشا روم میں پہنچ کر ناما سلطان نام کو سفاکیت سے سوچ رہی تھی۔ جس کھیل کو وہ مانیہ کے ذریعے کھیل کر جیتنا چاہتی تھی، وہ ایک انجان لڑکی لے اڑے۔ ایسا ہونے دینا دیشا کے لیے کربناک تھا۔ خیر ابھی اندازہ لگانا مشکل تھا کہ وہ کیا سوچ رہی ہے۔ مانیہ قریب ہی کے ہاسپٹل گئی تھی کیونکہ وہاں کی گائنی ڈاکٹر اس کی اچھی دوست تھی، تو اسے لگا وہ اسے اپنی پرابلم ذرا کھل کر بتا سکتی ہے۔ پر گائناکالوجسٹ تھی۔ مانیہ کو اس کی وجہ سے جلد ہی اندر آنے کی اجازت ملی تو کرن نے اس کا خود چیک اپ کیا۔ مانیہ نے شرٹ اتاری تھی تاکہ وہ اس کے بریسٹ میں بنے اس مسل ناٹ کا معائنہ کر سکتی، اور اس دوست کے سامنے بھی مانیہ کو سخت شرمندگی اور خوف کے احساس گھیرے تھے۔ کب سے درد ہے؟ کرن نے اس گلٹی کو پریس کیا تو مانیہ کراہی تبھی سوال کیا۔ 2 ہفتے ہو گئے، پہلے نہ ہونے کے برابر تھا، پر اب کھچاؤ سے میں سانس نہیں لے پا رہی۔ مانیہ نے اس کے ذرا پیچھے ہوتے ہی فوراً اپنی انر ویئر ٹھیک کرتے شرٹ کے بٹن بند کیے، جبکہ کرن نے اس کے بعد اس کا فیور اور بی پی چیک کیا اور وہ دو بھی نارمل تھے۔ کیا ہوا ہے کرن؟ کچھ سیریس ہے؟ پلیز چپ مت رہو۔ کرن کو شک ہو چکا تھا، پر وہ بنا ٹیسٹ کے مانیہ کو پریشان نہیں کرنا چاہتی تھی۔ ابھی میں کچھ نہیں کہہ سکتی، میں تمہیں اسکیننگ اور الٹرا ساؤنڈ لکھ کر دے رہی ہوں، یہ تمہیں وریام ہاسپٹل میں جا کر کروانا ہے، اور تمہیں مسٹر نودا دوغان کی طرف ریفر کر رہی ہوں۔ کرن کی بات سنے مانیہ نے گھبرا کر اس کا ہاتھ جکڑا۔ مطلب بریسٹ کینسر؟ مانیہ کی آنکھیں بھیگی۔ مانیہ مجھے لگتا ہے تمہاری پہلی سٹیج ہے، اور یقین کرو پہلی سٹیج پر اس کی تشخیص ہونا ایک نعمت ہے کہ اس کو چند ماہ میں ہی ٹھیک کیا جا سکتا ہے۔ اس لیے پینک نہیں کرنا۔ اول تو میری دعا ہے میرا شک صرف شک ہو، لیکن اگر ایسا ہے بھی تو دعا کرو سٹیج پہلی ہی ہو۔ مانیہ نے اپنی بیگی گال رگڑتے گہرا سانس لیا۔ کیا وہاں کوئی فیمیل ڈاکٹر نہیں ہے کرن؟ مانیہ کا دل بیٹھ رہا تھا کیونکہ امائل بھی وہیں تھا۔ ابھی تک تو نہیں ہے، اسٹنو اور ان کی 6 رکنی اسپیشلسٹ ٹیم بہت ماہر ہے۔ آج تک وہاں سے کسی کینسر پیشنٹ کی موت کی خبر نہیں آئی، اس لیے پریشان مت ہو۔ یہ ٹیسٹ جتنی جلدی ہو سکے کروا لو، دیر مت کرو۔ مانیہ نے کرن کی تاکید پر سر ہلایا اور اٹھی۔ کرن نے اسے فائل تھمائی جس میں مانیہ کی بلڈ پریشر اور فیور رپورٹ تھی، ساتھ میں اسکیننگ اور الٹرا ساؤنڈ پرسکرپشن پیپر۔ کرن تم نہیں آ سکتی وہاں؟ مانیہ پھر پلٹ کر روتی بولی تو کرن نے اسے لپک کر اپنے گلے لگایا۔ مانیہ کو شاید اس وقت اس کی بہت ضرورت تھی۔ تمہارے لیے آ جاؤں گی، اگر کبھی تم بہت برا محسوس کرو تو کال می، لیکن ٹینشن فری ہو جاؤ کیونکہ یہ بالکل ابتدا ہے کینسر کی، اور تمہیں ایک بات بتا دوں، کینسر بس ایک ٹیومر ہے، اس کو لے کر رومر سارے صحیح نہیں، بس اگر ہم اپنی بروقت کیئر کر لیں تو اس سے بہت آسانی سے لڑ سکتے ہیں۔ باقی تمہیں وریام ہاسپٹل کے اسپیشلسٹ بہت اچھا گائیڈ کریں گے، وہ سب بہت ہمبل اور سویٹ ہیں۔ کرن نے بہت حوصلہ بڑھایا تھا اس کا۔ کرن دراصل محمد کی وائف بھی تھی، تو یونی فرینڈز کے ساتھ ساتھ فیملی فرینڈز کہنا زیادہ بہتر تھا، پر وہ سب میلز ہیں کرن، میں ان کو کیسے خود کو ٹچ کرنے دے سکتی؟ مانیہ کا دل گھٹ رہا تھا سوچ کر۔ ڈاکٹر اور مریض کا کوئی پردہ نہیں ہوتا میری جان۔ سوچو جب ایک عورت بچہ پیدا کر رہی ہوتی ہے تب آس پاس میلز ڈاکٹرز بھی ہوتے ہیں جو ایز اے ایکسپرٹ وہاں موجود ہوتے ہیں، کیونکہ فیمیلز ڈاکٹرز کے پینک کرنے کا خطرہ ہمیشہ رہتا ہے۔ کچھ عورتیں اتنا چلاتی ہیں لیبر پین اور ڈیلیوری کے وقت کہ فیمیلز ڈاکٹر کے پسینے چھوٹ جاتے ہیں، اور پھر مین کام بیچارے میلز ڈاکٹر کو کر کے ہی بیبی صاحب کو دنیا میں کھینچنا پڑتا ہے۔ تب بھی تو پیشنٹ لیڈی برہنہ ہوتی ہے، لیکن سب نارمل ہے کیونکہ مریض اور طبیب کا رشتہ ہمیشہ سے ایسا ہی چلا آ رہا ہے، مہربان اور ہر گندگی سے پاک۔ اور تمہیں پتہ ہے ہمارے ساتھ بھی ایک میل ڈاکٹر ہوتے ہیں، انہوں نے ایک بار بتایا کہ جب وہ کسی فیمیل پیشنٹ کے ساتھ ہوتے ہیں تو ایک قدرتی پاور آ جاتی ہے جو سب بیاں ہونے کے باوجود کہ مہربان پردہ حائل رکھتی ہے۔ تو تم مریام ہاسپٹل کی ڈاکٹر سے بالکل مت گھبراؤ، وہ سب ویسے ہی بہت مہربان مقبول ہیں۔ کرن نے بہت حد تک ڈری مانیہ کی کاؤنسلنگ کی اور فائدہ یہ ہوا کہ مانیہ میں کچھ ہمت آ گئی۔ تھینک یو سو مچ کرن۔ مانیہ مشکور ہوئی تب بھی آنکھیں نم پڑی۔ اب جاؤ اور جلدی کروا لینا دونوں ٹیسٹ، مجھے اپڈیٹس دیتی رہنا۔ کرن نے اسے حوصلہ دے کر روانہ کیا۔
वो वरियाम हॉस्पिटल आ भी गई, पर इसने अपनी फाइल अंदर आते ही अजीब सी घबराहट होने पर बैग में फोल्ड करे धुंसा ली। उसका दिल आसपास अजीब अजीब तरह के मरीज देखकर हौलने लगा। फिर वो ब्रेस्ट कैंसर वाले एरिया की तरफ गई ताकि वहां के पेशेंट्स को देख सके। डॉक्टर एंड लेबरर सर्सिनोमा यूनिट में आई, क्योंकि ब्रेस्ट कैंसर का मेडिकल नाम यही था। यूनिट के अंदर जाने की परमिशन नहीं थी, पर वो ग्लास डोर से अंदर देख सकती थी। यहाँ कई तरह के ऑन्कोलॉजिस्ट डिपार्टमेंट थे जो अलग अलग तरह के तरीके से कैंसर का इलाज करते थे। जैसे रेडिएशन ऑन्कोलॉजी में कैंसर का मरीज का इलाज रेडिएशन से किया जाता था, जबकि मेडिकल ऑन्कोलॉजी में कीमोथेरापीज, हार्मोन थेरापीज और इम्यूनोथेरापीज इस्तेमाल की जाती थी। और इस यूनिट में कुछ ट्रीटमेंट जो लीस्ट अर्ली स्टेज पर थे वो हाई मेडिसिन से भी रिकवर होते थे। तुम यहाँ, अकब से किसी मानूस आवाज पर मानिया डरकर पलटी। सांस बेतरतीब हुआ, पर माइल को देखते ही सांस क्या, धड़कनें भी तवाजन पा गई। मानिया को कल की मुलाकात के बारे बस इतना याद था, वो माइल से मिली, उसकी खुशबू इनहेल की, पर इससे ज्यादा कुछ याद ना था। पर वो इस लड़की की हर आती जाती सांस पे अजबर किए बैठा था। हाँ, वो किसी काम से आई थी, मैं चलती हूँ। अमाइल को देखते वो सब भूल गई, तभी जाने लगी, पर वो उसे पुकार कर रोक गया। काम हुआ? मानिया ने गर्दन घुमाई, वो उसके जवाब को मुंतजिर था। हो जाएगा। वो जबरन मुस्कुराकर वापस पलटी, पर कुछ सोचते रुकी। गर्दन घुमाई तो वो अभी तक मुंतजिर खड़ा था। मानिया उसके नजदीक चली आई। कहने तो यही आई थी कि उसे चाहती है, पर अपनी बीमारी के खदशे मानिया को कैद कर चुके थे। कल मैंने क्या कहा याद नहीं, लेकिन तुमसे मिली थी। तुमने जरूर लेक्चर दिया होगा और मैंने आगे से उकताकर दिखाया होगा। यही तो कनेक्शन है बोरिंग सा हमारा कुछ सालों से। तो मुझे ये कहना था कि मैंने अगर कुछ उल्टा सीधा कहा है तो सच मत समझना इसे। मानिया उसकी आंखें देख रही थी जो ब्राउन थी, नरम तासुरात से अटी हुई, पर उनका साया फगन होना मानिया के लिए मजीद मेहरबान था। मैं बदहवास हालत में कहीं बातों को अहमियत नहीं देता, रिलैक्स। वो इसे भी कोई मोहब्बत भरा तासुर देने से गुरेज बरत गया। मानिया मुस्कुराई। बहुत अच्छा करते हो, मैं अक्सर बदहवास हालत में ही लोगों को मिलती जुलती हूँ, तो मेरी किसी बात पर तो सिरे से कान मत धरना। वो उसके अंदर तक झांक सकता था। मानिया ने हल्क में बढ़ते दर्द पर बस मुलाकात खत्म की, पर दिल आमादा न था वो अमाइल को देखने से खुद को महरूम कर दे। तुम्हारी डाइवोर्स का सुनकर अफसोस हुआ। मानिया ने झुकी पलकें उठाई, अपनी काली सी आंखें अमाइल से यूं मिलाई जैसे जानना चाहती हूँ वो क्या सोच रहा है। ये भी बता दिया मैंने, उफ। वो परेशान हुई। बिल्कुल नहीं बताना चाहिए था। वो खुलकर चाहता ही ना, अगर ना बताती वो, पर अब अमाइल के दिल के आगे कोई जबर या मजबूरी ना पड़ी थी कि वो रुकता। तुम्हारी जॉब यहाँ तक होगी अमाइल? वैसे चुप देखे बोली तो अमाइल उसके सवाल की नवैयत से ज्यादा मानिया की अजीब सी तकलीफ पर मरकूज हुई। क्यों, क्या हुआ है? अमाइल के सवालों पर वो नफी में सर हिला गई। नहीं, कुछ खास नहीं। क्यों ही पूछा कि कब तक इंटर्नशिप करनी है मजीद? मानिया ने बात टाली। इंटर्नशिप खत्म हो गई है, प्रॉपर 3-4 दिन तक एम्प्लॉयमेंट स्टार्ट होगी। अभी मैं यहाँ का मेडिकल ऑन्कोलॉजिस्ट हूँ। मानिया जाते जाते पलटी। 3-4 दिन बाद आऊंगी। मानिया संजीदा थी। लेकिन क्यों, यहाँ क्या काम है तुम्हारा? अब की बार वो सच में घबराया। तब बताऊंगी, वो कहकर चली गई, जबकि अमाइल वहीं थमा रह गया। जिस्म जहाँ में वो लूट खसूट करती तड़प छोड़ गई थी। ये 3-4 दिन अजाब हो गए थे यानी। रेस शुरू होने में चंद मिनट्स बाकी थे। तमाम गाड़ियों, जिनमें रोल्स रॉयस पसनामा की थी, रेस कोर्स पर आकर तरतीब से रुक चुकी थी। यूं लग रहा था पूरा अजमेर ही इस मुकाबले को देखने चला आया है। रेसिंग लाइन लगभग 305 किलोमीटर थी और रेसिंग टाइम 90 मिनट था। 90 मिनट्स में जो ड्राइवर 305 किलोमीटर के इस रेसिंग ट्रैक को अबूर करता, वही आज का विनर था। नामा ने कभी फुल स्पीड के साथ इतनी देर ड्राइविंग नहीं की थी। फिर वो बुरी तरह डिस्टर्ब थी और जिमी की बातों से इतना तो समझ चुकी थी कि नो इससे एक वर्कर की तरह हरगिज अटैच नहीं, और ये मुश्किल नामा के लिए अपने जज्बात के इदराक से कहीं ज्यादा बनी थी। नूर द दुकान इस वक्त स्पॉट था। इसे अभी भी लग रहा था नामा इससे निजात को रेस हारने का भरपूर फैसला कर चुकी है। जिमी अपनी जिल्लत होने के बावजूद ट्रैक पर पहुंच चुका था। उसके पास ऐसी मशीन स्नाइपर गन थी जिससे निकलते नोकीले गैस तीर गाड़ी के टायर को बहुत राजदारी और बिना आवाज के नाकारा कर सकते थे। जिमी ने अपनी पोजीशन रेसिंग एंड लाइन के करीब मुलहिका बिल्डिंग पर ली, जहां लगभग सीधा 2 मील का ट्रैक था। रेस शुरू हो चुकी थी। नामा ने अपनी हील्स पहन रखी थी और वो बिना कुछ सोचे अपनी रोल्स रॉयस के साथ वफादारी निभाए लगभग 6 की 6 गाड़ियों को क्रॉस कर चुकी थी। क्राउड एरिया में बड़ी बड़ी स्क्रीन्स लगी थी, जहां हर गाड़ी का अलग अलग वीडियो
اور سب کی کمبائن ریس کی لائیو فوٹیج تمام کراؤڈ کو دکھائی جا رہی تھی۔ وقت گزر رہا تھا، کچھ گاڑیاں ناما کو کراس کرتی پر وہ 10 منٹ کے اندر اندر اوورٹیک کر لیتی۔ کراؤڈ میں رولز رائس کی ہوٹنگ بنا غور سنی جا سکتی تھی۔ یہ 90 منٹ ہر کسی کی دھڑکن تھمی تھی، جبکہ 5 گاڑیاں کئی میل پیچھے اٹک کر رک چکی تھیں اور میدان میں بس رولز رائس اور فیت بچ چکی تھی۔ لگ بھگ چند میلز کا مزید سفر باقی تھا، مگر وہ دونوں گاڑیاں ایک ساتھ جا رہی تھی۔ 2 گاڑیوں کا مقابلہ اب میدان میں آگ لگانے کا سبب تھا۔ ہوٹنگ سوچ سے زیادہ بڑھ چکی تھی۔ جمی کے اینڈنگ ٹریک کے پاس اپنی جگہ سنبھالتے ہی نو کو لائن پر لینے کا وقت آ گیا۔ جمی نے اپنا ٹارگٹ فوکس کیا کیونکہ کچھ دیر میں دونوں گاڑیاں اینڈنگ لائن میں انٹر ہونے والی تھی۔ دونوں ڈرائیورز میں سے ایک کی بھی ذرا سی غلطی سے ریس ہرا سکتی تھی۔ نو کی حقیقت میں سانس تھمی تھی اور فائنلی 2 میل کا فائنل ٹریک شروع ہو چکا تھا۔ دوغان سر، ناما کی گاڑی کی سپیڈ کم ہو گئی ہے، شوٹ کروں؟ جمی کی آواز نو کو ایئر بڈ سے اپنے کان میں پگھلا سیسا ڈھیلتی محسوس ہوئی۔ ناما کی آنکھیں آخری دھندلائیں، اس سے سپیڈ دینا حرام ہونے لگا۔ کر دو، نو نے بڑے کرب سے اجازت دی۔ فیٹ کار ناما کی سپیڈ کم ہوتے ہی اینڈنگ لائن کی طرف نکل گئی۔ نہیں ناما، تم کچھ گنوانے کی پوزیشن میں نہیں، تم ہیر پھیر نہیں کر سکتی۔ میں اس ریس کو تبھی ہارنا چاہتی تھی کیونکہ میں نہیں چاہتی تھی نوہدا دوغان کے ساتھ مزید رہ کر وہ میرے سارے راز جان جائے۔ یہ سراسر میری نجات کا فیصلہ تھا، پر نجات ممکن نہ ہوئی۔ وہ فیصلہ بدل گئی۔ جس ریس کو اب جیتنا ناممکن تھا، ناما اسے جیت کر دکھانے والی تھی۔ پلیز ناما، ڈونٹ ڈو دس۔ نوح کا دل ناما کی ایسی ہیر پھیر پر دکھا، اور اس سے پہلے جمی شوٹ گن فائر کرتا، پورے ازمیر کے کراؤڈ نے دیکھا کہ کس طرح رولز رائس ایک دم سے شیر کی طرح واپس پہلے سے دگنی سپیڈ پکڑ کر روانہ ہوئی۔ ناما نے پیروں سے اپنی ہیلز اتاری اور گاڑی کو آخری نقطے تک سپیڈ دی۔ کراؤڈ اپنی جگہوں سے اٹھ کھڑا ہوا۔ سر، سپیڈ بڑھ گئی ہے۔ جمی کی آواز نوح کے کانوں میں پڑی، گویا نوح نے اپنے سینے پر ہاتھ رکھا تھا۔ ناما کی گاڑی کی اینڈنگ لائن تک ایک نارمل سپیڈ کے ساتھ پہنچ کر نہ صرف اس فیٹ کو ہرایا بلکہ اینڈنگ لائن بھی کراس کی اور گاڑی اسی اب نارمل سپیڈ سے اینڈنگ لائن سے کچھ آگے جا کر رکی۔ پورا حال تالیوں سے گونج اٹھا تھا۔ فیٹ کا ڈرائیور ہامتا ہوا باہر نکلا تو جیسے پچھتاوا اس کے چہرے پر رقم تھا۔ جب ناما نے سپیڈ کم کی، اس نے یہی سمجھا تھا کہ وہ جیت گیا، پر قبل از وقت اپنی جیت کا یقین کرنے والے کس طرح پل میں شکست فاش کھاتے ہیں، یہ آج ناما نے اچھے سے بتا دیا تھا۔ یقیناً اب کوئی ڈرائیور اینڈنگ لائن کراس کرنے تک جیت گیا ہے، یہ سوچنے سے گریز کرنے والا تھا۔ ناما نے گاڑی کو قابو کیے روک تو لیا، پر سٹیئرنگ پر ہاتھ جمائے وہ سامنے اٹھے مٹی کے دھوئیں کو دیکھتی اندر تک خود بھی دھواں ہو کر رہ گئی، آنکھیں پلوں میں بھیگی۔ آج جو ناما بری طرح خود سے ہاری ہے، ممکن ہے وہ ہار اس بظاہر دکھائی دیتی جیت تلے دب جائے اور کسی کو نظر نہ آ سکے۔ یہی چاہتی ہوں میں کہ میری تکلیف اور میری ذات کے دکھ بس میری ملکیت رہیں، میں اس میں کسی کو شامل نہیں کرنا چاہتی۔ ناما نے اپنے آنسو صاف کیے اور وہیں سر پیچھے کو ٹکا گئی، جبکہ نوح کی آنکھوں میں دنیا جہاں کی آسودگی لوٹ آئی۔ وہ ہارنے کے لاکھ جتن کر کے بھی جیتنے والی بتا گئی کہ نوح اس کے لیے کیا ہے۔ تم نہیں چاہتی تھی میں ہیر پھیر کر کے کچھ کھو دوں، ایسا میرے لیے ماما کے بعد تم نے سوچا۔ میں ہوش فہم آدمی نہیں، پر میں محبت کی ہر شکل پہچانتا ہوں ناما سلطان۔ تمہیں لگا ہوگا تم ہار گئی، پر تمہیں اب کوئی ہار چھو نہیں سکتی، یہ میں نے اللہ کی مرضی کے بعد طے کیا خود تمہارے لیے۔ تم ریس ہارنا چاہتی تھی کیونکہ تمہیں مجھ سے محبت ہو گئی ہے، ایسی محبت جو تم مرتے دم تک چھپاؤ گی، ایسی محبت جو کچھ نہیں مانگتی بس لوٹاتی ہے۔ تمہاری آنکھیں کل سے وہ نہیں، تمہارے لفظ کل سے پہلے جیسے نہیں، تمہارا گریز بھی شدید ہے، تمہاری پوری ذات خوفزدہ ہے مجھ سے، دل دماغ میں محسوس کرنے میں بہت اچھا ہوں۔ مصرو، تمہارا روح ادا بننے کا وقت ہوا چاہتا ہے۔ وہ اس مجمع میں کھڑا کچھ الگ ہی فیصلے کر رہا تھا، پرکھنے کا سلسلہ ختم، اب بات کچھ اور تھی، اب بات اپنانے پر چلی آئی تھی۔ ناما نے اپنی گاڑی کچھ سنبھلتے ہی موڑی اور واپس فاصلہ عبور کرے اینڈنگ لائن تک پہنچی، جہاں باقی گاڑیاں بھی آ چکی تھی۔ ہوٹنگ بدستور جاری تھی۔ ناما نے کار ڈور اوپن کرنے سے پہلے اپنی ہیلز پہن لی اور بال سہلا کر بٹھائے وہ باہر نکلی ہی کہ آنکھیں وہیں ایکسپرٹ ٹیم کے ہمراہ آتے نوہدا دوغان سے ملی، اور سب لوگ ناما کو سراہنے لگے، پر ناما کی توجہ اس ستائش پر اٹکی تھی جو وہ ہیزل آنکھیں کر رہی تھی۔ ریس میں چیٹنگ کرنے کا سوچا، اس کے لیے سوری ناما سلطان۔ نوح نے اس کی بے رنگ آنکھوں میں کچھ رنگ بھرنے کی کوشش کی۔ ہارنے کی کوشش کی، اس کے لیے سوری مسٹر نوح، وہ بھی اسی بے تاثر لہجے میں بولی۔ نوح نے نظر نیچے کی تو ناما کی ہیلز کی ایک کھلی سٹپ دیکھتے واپس اس کی آنکھوں میں جھانکا۔ وہ چاہتا تو خود اس کی ہیلز کی میگنیٹ سٹپ بند کرے، پر ابھی ایسا کرنا کچھ نامناسب تھا۔ سوچنا بھی، پر سوچوں پر کوئی پہرا کب ہوتا ہے؟ اگلی ریس 1 ماہ بعد ہے، 3 گھنٹے کی ہوگی وہ،
तब तक तुम मेरी ड्राइवर रहोगी या नहीं। इस जीत से यही डिसाइड हुआ। नामा ने नूह से नजरें हटाई, वो भी जीत समझ रहा था। जैसा आप कहें मिस्टर नूह। वो होश नहीं थी। अपना फोन दोगी? नामा ने वापस नूह को नासमझी से देखा। मुझे रूह के साथी वाली रील लगानी है, मैं नहीं दे सकती। नामा ने फौरन मना किया। इससे पहले कुछ इम्पोर्टेंट है, दो मुझे। नूह इसे उलझन में डालकर महजूज था। वो उलझ भी गई। नामा की आज सुबह वाली रील पर हुए नूह के कमेंट पर इतने रोमर्स हो चुके थे कि रूह अब सिर्फ रूह होना डिजर्व नहीं करती थी, सबको जवाब देना अहम था। ये लें। नामा ने बेदिली से अपनी पैंट की जेब से अपना फोन निकालकर जेब की जिप बंद की तो नूह ने नामा का फोन उसके हाथ से लेते ही उसका इंस्टा अकाउंट ओपन किया। रूह की आईडी खुली थी। नामा की तवज्जो दूसरी तरफ से मुबारक देते लोगों की तरफ हुई और नूह ने उसके अकाउंट का नाम रूह के बजाय रूहे अदा करते सेव कर दिया और रिफ्रेश करते एक मुस्कुराती नजर इस पर डाले नामा के सामने किया। कम से कम 14 दिन तो नामा नाम नहीं बदल सकती थी। अब तुम रूह के साथी वाली रील लगाकर मुझे टैग लाजमी करना, मैं मिलता हूँ कुछ देर बाद तुम्हें। वो कहकर जानलेवा लहजे से नामा को बेकरार करे इस मजमे में छोड़कर चला गया और नामा ने बिल्कुल भी इस शख्स की तारीकी बदहवासी में ना देखा कि वो उसके अकाउंट के साथ कैसी रूह फरसा छेड़छाड़ कर गया। रूह वहां निकला तो जिमी पार्किंग में ही शर्मसार और उदास खड़ा था। रूह ने उसकी तरफ एक चेक बढ़ाया जिसमें अच्छी रकम थी। जिमी ने थाम लेते ही नीचे गिरा दिया। अब तुम मेरे बाइक रेसिंग गैंग और मेरी जिंदगी दोनों से आउट हो जिमी। नामा ना होती तो तुम्हारी असलियत और गंदगी के साथ धोखाधड़ी कभी ना खुलती। तुम इस पैसे में खयानत करते रहे जो मजबूरों का हक था। इस पर तुम्हारी कोई माफी नहीं, गेट लॉस्ट। नू ने इसे साफ साफ चलता किया पर जिमी की आंखों में एकदम ही सफाकियत छलक आई। इस सब का हुमियाजा नामा भुगतेगी अगर आपने मुझे निकाला जॉब से। जिमी ने बहुत गलत बंदे को धमकी दी थी। रोज सी मुस्कुराहट के संग पलटा जैसे जिमी की बात बहुत मजाहिया लगी हो। पर जब जिमी को अपने कान और रुखसार पर इसी मुस्कुराते आदमी का भारी हाथ पड़ा तब जिमी मजबूत लौंडा पटक कर मार्बल के सख्त फर्श पर जा गिरा। मर्द होते तो ये बात करने से पहले 1000 बार सोचते। तुम्हें तो अब इजमीर क्या कहीं भी जॉब नहीं मिलेगी, ये सजा बस नामा सुल्तान को नुकसान पहुंचाने की सोच पर है तुम्हारी। सोचो जिस दिन तुमने उसे नुकसान पहुंचाया मैं तुम्हारी बजाते खुद कैसे एक एक हड्डी तेजाब में डालकर गलाऊंगा। तो अपनी चढ़ती जवानी पर रहम खाओ जिमी और अपनी गलाजत समेत दफा हो जाओ। जिमी के कान का पर्दा जरूर शर्तिया डैमेज हुआ था क्योंकि थप्पड़ का दर्द दिमाग तक चढ़ता महसूस करे वो कराहता उठा और डरते हुए वो गिरा चेक उठाया। नू उसकी हसलत पर 2 हरफ बेचता वहां से गया तो जिमी ने वही चेक ही फिलहाल काफी समझा, वरना भी कुछ करता तो इससे भी जाता। इनाम देने की तकरीब कुछ देर में थी और नू वहीं जा रहा था जब फोन पर आते नोटिफिकेशन पर रुका। खुद नामा ने अकाउंट के नाम पर गौर किए बिना रील अपलोड की थी। अपनी रोल्स रॉयस के आखिरी फाइनल पॉइंट पर जाने की फुटेज बड़ी स्टेडियम स्क्रीन से और साथ ही हाथ अपनी गाड़ी पर फेरते हुए। पर रील का टॉपिक रूह के साथी देखते नू के कदम धड़कन और दिल सब थमा। उफ, रुक गई कायनात में हरकत करती हर शय। कयामत है इस रूह के साथी की कहानी आम नहीं है। आलम अरवा में जो रूहें एक दूसरे के करीब होती थी वो वही रूहें जब इस दुनिया में एक दूसरे को देखती हैं ना तो उन्हें मोहब्बत हो जाती है। शायद इस मोहब्बत के और भी कई रूप हो सकते हैं लेकिन रूह का साथी तो एक ही होता है। कुछ खुश नसीब तो साथी को पा लेते हैं और पुरसुकून हो जाते हैं और कुछ सारी जिंदगी उसकी तलाश में भटकते रहते हैं और उनकी मुलाकात नाशनाओं और बेवफाओं के साथ होती रहती है। ये शायद हमारी बेहतरी के लिए ऐसा हो सकता है और जब हम अपनी मुतलाशी रूह को दुनियावी जिस्म के साथ मिलने के लिए पूरी तरह तैयार हो जाते हैं तो रब भी हमें मिलवा देता है। यहूद को छोड़कर मैं सबके लिए ठीक समझती हूँ। आपको अपना रूह का साथी मिल गया। नामा की रील आ चुकी थी। नू की आंखें आज होंठों के साथ मुस्कुराई थी जबकि नामा ने जैसे ही रील डाली कुछ गैर महसूस से कमेंट्स पर नजर डाले थमी क्योंकि वहां एक कमेंट ऐसा था जिसने नामा के जिस्म से जान सी खींची। मुझे तो नहीं मिला पर आपको मिल चुका है मिस्रू। बहुत खुशी हुई कि आपने हम सबका तजस्सुस खत्म करे मिस्टर नोदा दुकान के साथ अपनी वाबस्तगी पब्लिक की। हम आप दो को साथ देकर बहुत खुश हैं। उम्मीद है वो अपनी स्पेशल वन को जल्द हमारे सामने पब्लिक करें ताकि हम आप दो को साथ देखकर मजीद दीवाने हो जाएं। ये दिल की धड़क नोचता हुआ कमेंट पढ़ते ही जब नामा की नजर अपने अकाउंट नेम पर गई तो उसकी आंखें फटने की हद तक फैली। करंट साहब पूरे जिस्म में उतर गया। जी जनाब, तो टर्निंग पॉइंट अब स्टार्ट होने वाला है। धमाके तो अब स्टार्ट होंगे भाई, क्या लड़ाई होने वाली है आप इन दोनों की।
تو خیر یہ تو اب آپ کو منڈے کو پتہ چلے گا. کل میں بالکل بھی ایپیسوڈ نہیں دے رہی کیونکہ میں بہت تھک چکی ہوں. سنڈے کو ایپیسوڈ نہیں آتی ہے، ایک رول ہے اور یہی رہے گا. میں نے جمعے کو کرنی چاہی تھی چھٹی لیکن آپ لوگوں نے نہیں کرنے دی، لیکن مجھے اب تھوڑا ریسٹ چاہیے. کیسی لگی ضرور بتائیے گا، اور میں نے اس اینڈ پہ خود اینڈ کیا تاکہ آپ لوگوں کا تجسس قائم رہے. تو ملتے ہیں پھر نیکسٹ ایپیسوڈ میں جو اس سے بھی بڑا دھماکہ ہونے والی ہے. تب تک کے لیے اللہ حافظ، دعاؤں میں یاد رکھیے گا. بائے بائے.